सूरतुल बक़रा आयत नंबर 166 इस्तबर्अल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना इत्तबअू वरअउल अज़ाब वतक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। उस दिन पेशवा यानी कुफ्र के पेशवा अपने पैरोकारों से बेजारी का इजहार करेंगे और वो दोनों अज़ाब इलाही देख लेंगे और आपस के ताल्लुकात मुनक़ते हो जाएंगे। वक़ालल्लज़ीना इत्तबअू लौ अन्न लना कर्रतन आयत नंबर 167 है। और ये देख कर वो लोग जिन्होंने पैरवी की होगी वो कहेंगे कि लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रअ मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना, कि आकाश अगर दोबारा लौटना हो यानी दुनिया में दोबारा जाना हो तो हम भी तुमसे ऐसे ही बेजारी का इजहार करेंगे जैसे तुम आज हमसे बेजार हो। कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु अअमालहुम हसरातिन अलैहिम, ऐसे ही अल्लाह उनके अमाल उनके लिए हसरत बनाकर दिखाएगा। वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार, और वो आग से निकलने वाले नहीं होंगे या वो आग से नहीं निकाले जाएंगे। इससे पहली आयत मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों की मोहब्बत का जिक्र फरमाया था। वो अल्लाह से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और उन लोगों की मोहब्बतों का भी जिक्र किया था जो अल्लाह के अलावा शरीक बना के उनसे मोहब्बतें कर बैठे हैं और अल्लाह जैसी मोहब्बत उनसे करने लग गए हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं क़यामत के दिन जिनको ये इतना चाहते हैं उनके लिए जीते मरते हैं और उनके लिए अपनी ज़िंदगियां गुजार रहे हैं या उनके तर्ज पे जीना चाहते हैं। जब क़यामत के दिन ये जाएंगे ना अज़ाब को देखेंगे तो फिर जिन लोगों की पैरवी ये कर रहे होंगे ना वो इनसे बेजारी का इजहार करेंगे। वो कहेंगे कि हमारा तो इनसे कोई ताल्लुक ही नहीं है, हमने तो इनसे कहा ही नहीं था कि हमारी बात मानो, हम तो जानते तक नहीं हो कौन तुम, कुछ इस तरह का अंदाज होगा। तो यानी इसलिए भी बेजारी का इजहार करेंगे कि इनकी वजह से हमारे अजाब में इजाफा ना हो जाए, क्योंकि ये वो लोग हैं जो हमें देखकर या हमारे पीछे चलकर गुमराह हुए, गुमराहियों में पड़े, तो इनका वबाल भी हम पे ना डाल दिया जाए। तो वो उनसे बेजारी का इजहार करेंगे, अलहदगी बेताल्लुकी का इजहार करेंगे। व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब का मतलब ये कि उनके आपस के ताल्लुकात, आपस की रिश्तेदारियां ख़त्म हो जाएंगी। एक तो बात ये हो गई है माबूदान बातिल के हवाले से कि जिन लोगों ने माबूदान बातिल के पीछे ज़िंदगियां गुजारी और उनके पीछे लगे रहे वो बेजारी का इजहार करेंगे। अब इसमें नेक लोग भी शामिल हैं, ज़ाहिर है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और भी बहुत से औलिया इकराम को जिनके बारे में बहुत से अकीदे खुद साख्ता लोगों ने बना लिए हुए, वो भी बेजारी का इजहार करेंगे। और उनसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में तो वाज़ेह तौर पे कुरान पाक में अल्लाह ने लिखा है, वो कहेंगे कि अल्लाह जी मैंने इनसे नहीं कहा था कि अल्लाह को छोड़ के मेरी इबादत करने लग जाए, बल्कि इन्होंने खुद ऐसा किया। तो हर माबूद जिसको बनाया हुआ होगा अल्लाह के अलावा, जिससे मोहब्बत की होगी अल्लाह के जैसी, वो सब बेजार हो जाएंगे अपने परिस्तारों से। एक मफहूम ये माबूदान बातिल के हवाले से है और दूसरा ये दुनिया में जिन लोगों के लिए हम जीते हैं ना, जिन लोगों की मोहब्बतों में हम अपनी ज़िंदगियां बसर करते हैं, रब की नाफरमानियां करते हैं, जी मुझे औलाद के हाथों मजबूर हैं, क्या करें, अब शादियों पे सब कुछ करना पड़ता है, रिश्तेदारों को देखना पड़ता है, हम क्या करें, हमारी फौतगियों पे ये सारा कुछ होता है, रस्में निभानी पड़ती हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग ऐसा करते आए, हमारे माशरे में, हमारे माहौल में, हमारे लोगों में ये ज़रूरी है। तो ये सारी बातें, ये सारे जवाज़ जो घड़े जाते हैं, या फिर हम ये है कि जिन शाही ख़ानदानों को, शाही क्लास के लोगों को हम देखते हुए ज़िंदगियां बसर कर रहे हैं कि वो ये सब कुछ अपनी शादियों पे, अपनी गमियों फोतगियों पे, अपनी ज़िंदगियों में इस तरह से जी रहे हैं, तो ये लोग भी वैसा ही बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क़यामत के दिन वो सब बेजार हो जाएंगे एक दूसरे से। पहली माबूदान बातिल के बारे में है ये बात, और दूसरा जिसको भी इतना चाहा अल्लाह के अलावा कि अल्लाह की रज़ामंदी को एक तरफ कर दिया और उस शख्स के रज़ामंदी के हसूल के लिए, उसकी तवज्जो पाने के लिए, उसको खुश रखने के लिए इंसान जीने मरने लग गया, तो फिर वो क़यामत के दिन बेजार हो जाएंगे। या जैसे हमारे यहाँ हमारे कोई नावल पढ़ लें, कोई ऐसी सीरियल्स देख लें, कुछ भी ऐसा जो हमें दिखाया जाता है माशरे में कि ज़िंदगी का मकसद बस एक शख्स को हासिल करना है, उसके लिए सारी दुनिया की मुखालफत मोल ली जा रही होती है और उसको हीरो हीरोइन बना के दिखाया जा रहा होता है। ये माशरे को पस्तियों की तरफ ले जाया जा रहा होता है और हमारी नौजवान नस्ल को ये बताया जा रहा होता है कि ज़िंदगी का मकसद बस किसी शख्स को हासिल करना है। और फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जिस मकसद पे तुम लगे हो ना, अल्लाह के अलावा अल्लाह जैसी मोहब्बतें उनसे कर रहे हो, तो फिर याद रखो क़यामत के दिन ये लोग बेजार हो जाएंगे। और ये भी है, आप दुनिया में किसी से इतनी मोहब्बत करके देख लें कि हद से ज़्यादा
جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے کہ آپ اسی کے لیے جینے مرنے لگ جاتے ہیں، چاہے وہ آپ کا شوہر کیوں نہ ہو، کہ آپ جو ہے اسی کے لیے، اسی کی رضا، اسی کی طرز، اسی کے، اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے شوہر کی بات کو ماننے کا، اس کی اطاعت کا، لیکن صرف اس حد تک جہاں پہ اللہ کی نافرمانی نہ ہوتی ہو۔ جب وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم دے تو پھر اجازت نہیں ہے کہ شوہر ہو، باپ ہو، بھائی ہو، کوئی بھی بڑا ہو، اس کی فرما برداری کی جائے، یہ اجازت نہیں ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے خالق کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے۔ جہاں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے مخلوق میں سے کسی کی بھی بات نہیں مانی جائے گی۔ لیکن ہم تو یہ سب کچھ بھول جاتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں ہمارے شوہر کو پسند ہے پلکنگ کرنا، ان کو پسند ہے چہرے کی تھریڈنگ کرنا، ان کو پسند ہے ہمارا بے حجاب پھرنا، شوہر کو پسند ہے کہ آپ دوپٹہ سر پہ نہ لیں، آس پاس نہ ہوں، بن سنور کے رہیں۔ بن سنور کے رہنے کا مطلب بے حیا بن کے رہنا نہیں ہوتا، یہ اس کو خوش کرنے کے لیے ہم تو یہ سب کچھ کرتے ہیں۔ جن شوہروں نے خوش ہونا ہوتا ہے نا اپنی بیویوں سے، وہ جیسے بھی وہ خوش ہو جاتے ہیں، اور جنہوں نے نہیں ہونا جتنا مرضی بن سنور لیں وہ پھر بھی خوش ہو کر نہیں دیتے ہیں۔ اور ایک بات اور بھی ہے، ہم نے کرنی اپنی مرضی ہوتی ہے اور شوہر کے کندھے پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ تو ہم اس کی خوشی کے لیے کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا جس کے لیے بھی جو بھی کر رہے ہیں نا آپ، قیامت کے دن بیزار ہو جائیں گے سب۔ قیامت تو بہت دور ہے، بہت دور، پتہ نہیں اللہ نے کب ہمیں مرے ہوئے کو اٹھا کے قیامت قائم کرنی ہے، لیکن اللہ کے ہاں بہت نزدیک ہے، ہمارے حساب سے ہمیں لگتا ہے بہت دور ہے۔ تو بات یہ ہے کہ آپ دنیا میں ہی دیکھ لیجیے گا، آپ پہ کوئی مشکل پریشانی آ جائے نا، تھوڑی سی اونچ نیچ ہو، یہی شوہر نامدار جو ہوتے ہیں سب سے پہلے آپ کے مخالف آپ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ دنیا میں ہی دکھا دیتے ہیں آپ کو کہ یہ ہیں وہ لوگ جن کے لیے جی رہے تھے، مر رہے تھے، سب کچھ کر رہے تھے، اتنی سی اوقات ہے آپ کی محبت کی ان کے ہاں، لیکن وہ رب کبریا آپ کی محبتوں کے اتنے قدردان ہیں کہ آپ اس کے لیے قربانی دے کے دیکھیں، وہ دنیا میں بھی آپ کی قدردانی فرمائے گا، آخرت میں بھی فرمائے گا۔ اس نے ہمیں مثال دی ہے یہاں پہ سیدہ ہاجرہ رضی اللہ عنہا کی۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے کیسے قربانی دی، انتہا کر دی ہے، اپنے رب کی فرما برداری اور اطاعت کی مثال قائم کر دی ہے، اور ہمارے لیے اللہ نے بتایا ہے، جتایا ہے کہ ایسے ہوتے ہیں رب سے محبتیں کرنے والے۔ اللہ کی فرما برداری اور اطاعت میں اپنا سب کچھ چھوڑ کر بھی جانا پڑے تو انہیں کوئی شکوہ نہیں ہوتا، بلکہ زبان پہ ہوتا ہے حسبی اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ تو ہمیں اپنی محبتوں کا بھی جائزہ لینا چاہیے، اپنے اعمال کا بھی جائزہ لینا چاہیے، اپنے کردار کا بھی جائزہ لینا چاہیے، اور یاد رکھیے زندگی کا مقصد دنیا کو خوش کرنا کبھی مت بنائیے، ورنہ نہ تو دنیا آپ سے خوش ہوگی، دنیا سے مراد دنیا میں کوئی بھی فرد جس کے لیے آپ جی رہے ہیں، تو یاد رکھیے گا وہ آپ سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے، کوئی نہ کوئی آپ کی کمی کوتاہی، جنہوں نے خوش ہونا ہوتا ہے ان کے لیے آپ کچھ نہ بھی کریں وہ تب بھی آپ سے خوش ہو جاتے ہیں، جنہوں نے نہیں ہونا جو مرضی آپ کر لیں وہ خوش نہیں ہوں گے، لہٰذا اپنی زندگی لوگوں کے خوشنودی میں برباد نہ کریں، پہلے ہی بہت مختصر ہے، اپنے رب کے لیے گزارنا سیکھیں، ویسے بن کے جئیں جیسے آپ کا رب چاہتا ہے، ویسے بن کے جئیں جیسے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، ویسے جئیں جیسے صحابیات کی سیرت سے ہمیں ملتا ہے، ایسے بن کے جئیں جیسے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کی حیات طیبہ میں ہمیں سبق ملتا ہے، ایسے بن کے جئیں جیسے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی سیرت سے ہمیں پیغام ملتا ہے کہ زندگی خدا کی ہے، جیو تو اس کے واسطے، جو موت کا ہو سامنا، مرو تو اس کے واسطے۔ ہمیں اس کے برعکس سبق پڑھائے جا رہے ہوتے ہیں کہ جی جیوں بھی تیرے لیے، مروں بھی تیرے لیے، بھی تم ہو کون جس زندگی دینے کا کوئی حق رکھتے ہو یا واپس لینے کا کوئی حق رکھتے ہو؟ جب ایسا کچھ نہیں ہے تو پھر کیوں اس کے لیے جیا مرا جائے؟ بھائی اپنے رب کے لیے جینے والے بنے، اپنے رب کے لیے مرنے والے بنے، اور دنیا میں جتنے رشتے ہیں ان سب کو اللہ کے لیے نبھائیں، یہی اللہ نے ہمیں سکھایا ہے، اور یہی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ محبت کرو تو اللہ کے لیے۔ محبت کا سب سے پہلے، سب سے بڑا، سب سے اہم اولین حقدار اللہ اور اس کے رسول ہیں، جس نے زندگی دی ہے اس کے لیے جیا جائے، محبتیں کریں، اپنے رشتوں کو نبھائیں اللہ کے لیے، محبتیں کریں اللہ کے لیے، اور یہی کامل ایمان کی علامت ہے، یہی قیامت کے دن
عظیم فضیلت دینے کی نوید ہے کہ اللہ عرش الہی کا سایہ نصیب فرما دیں گے انشاءاللہ۔